आइए आज फिर दिल्ली चलें। इन दिनों हम 101 साल पुरानी किताब रहनुमाए दिल्ली का मुताला कर रहे हैं। रहनुमाए दिल्ली मिस्टर G.S. मैनुअल ने लिखी थी और सन 1874 में फीनिक्स प्रेस दिल्ली से शाया हुई थी। 486 सफ़ों की इस किताब में मिस्टर मैनुअल ने दिल्ली की कदीम मस्जिदों, मकबरों, मीनारों, किलों, कोठियों और कब्रिस्तानों वगैरह के हालात बयान किए हैं। गुजरता हुआ वक्त इस एक सदी के दौरान इनमें से कितनी ही इमारतों के रहे सहे आसार भी मिटा चुका होगा और कितनी ही इमारतें बस अब चंद बरसों की मेहमान होंगी। अलबत्ता रहनुमाए दिल्ली जैसी किताबों में इन इमारतों की यादें हमेशा ताज़ा रहेंगी। वैसे ब्रिटिश म्यूज़ियम में रहनुमाए दिल्ली का जो नुस्खा महफूज है वो खुद अब इतना खस्ता हो चुका है कि उसके सफ़ों पर बारीक झिल्लीदार कागज़ चढ़ाना पड़ा है। आज हम रहनुमाए दिल्ली के जो सफ़हात पढ़ रहे हैं उनमें आप महसूस करेंगे कि जिन जिन यादगारों को बदलते हुए हुक्मरानों ने उजाड़ दिया, उनके उजड़ जाने पर मिस्टर G.S. मैनुअल को कितना दुख पहुंचा है और जिन लोगों की ये यादगारें हैं उनके वजूद के मिट जाने का उन्हें कितना अफसोस है। तो आइए रहनुमाए दिल्ली के कुछ और सफ़े पढ़ें। जामे मस्जिद। ये मस्जिद तमाम हिंदुस्तान में मुंतखब और लाजवाब है और ऐन शहर की नाफ में वाक़े है। इसे शाहजहां बादशाह ने 1658 में बनवा कर तैयार किया था। ये एक छोटे से पहाड़ पर बनी हुई है जो हुजला करके मशहूर है। इसकी खूबी और असलूबी काबिल तारीफ है। सरापा संगे सुर्ख से बनी हुई है और अंदर जा बजा संगे मरमर की धारियां दी हैं। 5000 कारीगर रोज इस पर काम करते थे और लागत इसकी तखमीनन 1 लाख रुपया है। इसके 3 आलीशान दरवाजे हैं। इसके दरमियान एक हौज पानी का है कि जिसमें अहले नमाज वुज़ू किया करते हैं। इसके दरों के दोनों समत निहायत बुलंद मीनार 130 फीट के बुलंद हैं। उनमें जीने बाला भी हैं जिससे उनके ऊपर बखूबी चढ़ सकते हैं और उनके ऊपर 12 दरी की बुर्जियां निहायत दिलकुशा और दिलरुबा बनी हुई हैं जहां से शहर मिसल कटोरे के नजर आता है। इसमें शिमाल की जानिब दालान गरबी में आसार मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रखे हुए हैं, जिसके सामने औरंगजेब आलमगीर के वक्त में अलमास अली खां ख्वाजा सरा ने महजर संगे सुर्ख का जालीदार बनवा दिया था। इसके बाद किताब में लाल किले का तस्करा है। कहते हैं कि इस किले को शाहजहां बादशाह ने 1638 में तामीर करवाया था। इसका मुहीत 1.5 मील और कुतर 1800 फीट का है। केन साहब अपनी गाइड में तहरीर फरमाते हैं कि इस पर 50 लाख रुपए सर्फ हुए थे और 20 बरस बराबर बनता रहा था। ये सरापा संगे सुर्ख से गुल रंग है जिस पर संगे मरमर के हाशिए का निराला ढंग है। बुर्जियां और फसीलें खुशनुमा, इमारत और बाग और नहरें जलवानुमा। वो उम्दा इमारतें जो किसी ज़माने में इसके अंदर कायम थीं अय्याम गदर में मिस्मार करा दी गईं और उनके बजाय बारीकें गोरों के लिए तामीर हो गई हैं। दीवान आम। ये इमारत ऐन किले की नाफ में है मगर फ़ी ज़माना इसमें सरकारी कैंटीन है। इसकी तामीर भी किले के साथ शुरू होकर 1658 में ख़त्म हो गई थी। ये मकान निहायत अजीब व गरीब है। जब कभी इसमें दरबार हुआ करता था तो इसके शर्क की जानिब में बादशाह जुलूस फरमा हुआ करते थे। इस मकान के बीच में एक निशस्त गाह सुल्तानी बनी हुई थी जिसको तख्त शाही और औरंगे ज़िल्ले इलाही कहते थे। इसमें तरह तरह के रंगीन और बेशकीमत पत्थर नस्ब किए हुए थे और बनतकारी से तरह तरह के गुल और बेल बूटे तराशे हुए थे। अजब अजब किस्म के जानवरों की तस्वीरें बनाई थीं। तख्त की बुलंदी कद आदम से कम न थी। गरज ये भी एक नमूना अजायबात दुनिया का था। करोड़ रुपया कहने को तो 2 लफ्ज़ और एक बात है, मगर ख्याल करना चाहिए कि आज उस कदर सोने और जवाहरात के लिए कितने दरिया और पहाड़ उलटने पड़ते हैं। जहां पनाह बादशाह सलामत की पुश्त का तकिया 10 लाख रुपए का था। 12 मुरस्सा सुतूनों पर मुगर्रक मेहराबें और जड़ाऊ मीनाकारी की छत थी।
سراپا خالص کندن اور آبدار جواہروں سے جگمگا رہا تھا، اور یہ معلوم ہوتا تھا کہ گویا ستارے کا نگینہ انگوٹھی پر دھرا ہے۔ اس کے ادھر ادھر دو مور جواہرات سے مرصع چونچ میں موتیوں کی تسبیح لیے اس طرح کھڑے تھے کہ گویا اب ناچنے کو مستعد ہیں۔ چاروں چھتر زرنگار جن میں موتیوں کے جھالر جھلملاتے تھے، طلائی اور نقرئی چوبوں پر استادہ تھے، اور اس کے گرد کرسیاں اور چوکیاں اپنے اپنے مرتبے اور قرائن سے سجی ہوئی تھیں۔ تخت سے کئی کئی گز تک حاشیہ چھوڑ کر چاندی کا کٹہرا خوشنما میناکاری کے کام کا لگا ہوا تھا۔ اگر ایک شمع اس کا حال بیان کیا جائے تو یقین ہے کہ ایک دفتر تیار ہو جائے، اور حق تو یہ ہے کہ جو چیز دیکھی نہ ہو اس کی کیا تعریف کی جائے۔ اس سے بہتر ہے کہ دم نہ مارے، چپکا ہو رہے۔ زبان قلم بس تو خاموش ہو کہ زیبا نہیں ہے جو تطویل ہو۔ نقار خانہ، اس کے متصل ایک بڑا بلند دروازہ ہے۔ یہ معلوم ہوتا ہے کہ گویا آسمان سے باتیں کر رہا ہے۔ یہاں سے دیوان عام میں جانے کا راستہ ہے۔ اس مکان میں بڑے بڑے فرحت بخش دالان بنے ہوئے ہیں جن میں بادشاہی نوبت خانہ رہا کرتا تھا۔ دن رات اپنے معمول پر پنج نوبت بجتی تھی، جس کی آواز سے دل میں جرأت پیدا ہوتی تھی اور دوست شاداں اور دشمن برباد ہوتا تھا۔ اسی سبب سے یہ نقار خانہ کہلاتا تھا۔ دیوان خاص، نقار خانے کی شرقی جانب میں دیوان خاص بادشاہی محل ہے۔ اسے شاہ جہاں نے سن 1638 میں بنوایا تھا۔ یہ عمارت ایسی خوش قطع بنی ہوئی ہے کہ دوسری دیکھنے میں نہیں آتی۔ در و دیوار اور ستون و مرغول، محراب اور فرش کل اس عمارت کے سنگ مرمر سے بنے ہوئے ہیں، اور اس میں سراپا عقیق و مرجان اور جواہر بیش قیمت سے پچکاری کی ہوئی ہے، اور بیل بوٹے پھول پتے ایسے بنائے ہیں جن کے دیکھنے سے قدرت اور صنعت الہی یاد آتی ہے۔ نیچے سے اوپر تک طلائی کام کیا ہے، اور اندر کے رخ بیچ کے محراب پر سونے کے پانی سے یہ شعر لکھا ہوا ہے: اگر فردوس بر روئے زمیں است، ہمی استو ہمی استو ہمی است۔ اس عمارت کی چھت کل چاندی کی تھی، مگر سن 1759 میں راجہ سدا شیو بھاؤ مرہٹا نے اکھاڑ کر گلوائی تھی۔ بجائے ان بیش قیمت جواہرات کے جو اس کے دروں میں نصب تھے، رنگ ہم رنگ اس کے بھر دیا ہے، مگر تاہم بغور دیکھنے سے اب بھی کہیں کہیں پتھر پائے جاتے ہیں۔ دیوان خاص کے بعد عقب حمام کا ذکر ہے۔ لکھتے ہیں: دیوان خاص کے متصل عقب حمام ہے۔ یہ سن 1658 میں تعمیر ہوا تھا۔ سارے قلعے میں یہ عمارت بھی قابل دید ہے۔ اس میں 3 درجے ہیں۔ اول کو جامع کن کہتے ہیں۔ اس میں نہانے کے بعد کپڑے پہن کر بیٹھتے ہیں۔ اس کے شرق میں جالیاں لگا کر آئینہ بندی کی ہے، جن میں سے سبزہ اور جنگل کی کیفیت نظر آتی ہے۔ درجہ دوم کو سرد خانہ کہتے ہیں۔ یہ درجہ نہایت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے۔ اس کے شمال میں ایک شہنشین سراپا سنگ مرمر کی بنی ہوئی ہے، جس پر عجب طرح کی بنت کاری اور پرچین سازی کی ہے، اور فرش سے لے کر چھت تک عجب عجب رنگ کے پتھر جمائے ہیں اور طرح طرح کے بیل بوٹے بنائے ہیں۔ بغور دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ 1000 قالین ایرانی اس کی ایک گلکاری کے سامنے گرد ہیں۔ اس کے درمیان میں ایک حوض مربع بھی اسی طرح کی پرچین کاری کا بنا ہوا ہے، جس کے چاروں کونوں پر 4 سنہری فوارے تھے۔ اس کی دیوار کے گرد گز بھر کے فاصلے سے جدول کے طور پر ایک نہر جاری ہے، غرض کہ سب طرح سے اپنے عالم میں لاسانی ہے۔ تیسرے درجے کو گرم حمام کہتے ہیں۔ اس کے غرب میں ایک حوض سنگ مرمر کا بنا ہوا ہے، اور عین بیچا بیچ میں ایک چبوترا بھی اسی پتھر کا ہے۔ اس میں بھی طرح طرح کے رنگین اور بیش قیمت پتھر جڑے ہوئے ہیں، اور بیل بوٹے بنا کر اس پر گلکاری کی ہے، گویا کہ ایک باغ کا سا عالم بنا دیا ہے۔ اس میں غرب کی جانب کو آگ جلانے کے لیے جگہ بنی ہوئی ہے، جس میں 1000 من لکڑی کا لقمہ ایک بار دیا جاتا تھا۔ تو یہ تھا رہنمائے دہلی کا تذکرہ۔ یہ تذکرہ اگلے پروگرام کے بارے میں آپ اپنی رائے تو ہمیں ضرور ہی لکھیں گے۔ اب رضا علی عابدی کو اجازت دیجیے۔ شب بخیر۔